अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कलीम और आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल। पेशावर के ज़िले सदर जनाब राशिद महमूद ख़ान साहब के साथ मौजूद हैं। होने वाले जो गुज़िश्ता दिनों में इंडिया और पाकिस्तान के माबैन जो जंग रही है, इस हवाले से इनसे बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि यौम तशक्कर मनाया जा रहा है, जिस तरीके से इंडिया और पाकिस्तान के माबैन अभी हालिया में जो है एक जंग का आगाज़ हुआ और कुछ दिन रहे और फिर उसके बाद जो है फ़तह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के हिस्से में आई और इस हवाले से यौम तशक्कर जो है मनाया गया। सर, क्या कहेंगे, कैसे देखते हैं इन सब वाक़यात को? अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने बात की, कुछ दिनों पहले हिंदुस्तान और पाकिस्तान में जंग का माहौल था और जंग छिड़ गई थी, लेकिन ये हमारी अस्करी क़यादत और हमारी जो सियासी क़यादत ने इन्होंने मिलकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इंडिया ने जो जंग छिड़ी थी उसको मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाया, बल्कि ये साबित कर दिया कि पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज, तमाम तबका फ़िक्र के लोग एक पेज पर खड़े हैं और उन्होंने ये भी साबित कर दिया कि पाकिस्तान के पास ऐसी टेक्नोलॉजी है। जिस तरह हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मोदी कहा करते थे कि अगर हमारे पास राफ़ेल तैयारे होते तो हम पाकिस्तान का ये नुकसान करते, वो नुकसान करते, लेकिन अब उन्हें ख़ुद समझ आ गया कि उनके राफ़ेल तैयारी भी गिर गए हैं और अल्लाह ताला के फजल करम से हमारे फ़िज़ाइया ने और जंगी पायलटों ने वहाँ पर जाकर मुकम्मल तौर पर अपनी टारगेटें तबाह किए और वापस भी आ गए। ये उनकी टेक्नोलॉजी, उनकी महारत और उनकी जो क़यादत है, हमारी आसिम मुनीर साहब की क़यादत, उनकी पूरी टीम, बल्कि जितनी भी हमारी हुकूमत है, शहबाज शरीफ की, उनके साथ जितने भी टीम है, उन्होंने एक अच्छा फ़ैसला किया और आज जो उस वक्त की ज़रूरत थी और उसी के मुताबिक उन्होंने एक्शन भी लिया। बल्कि इंडिया को वो पहले ही बता चुका था कि मेहरबानी करके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी भी किस्म की जारहाना पॉलिसी का ना सोचे और ना आपको इस तरह जवाब मिलेगा कि आपको ज़िंदगी भर याद रहेगा, चाहे वो जिस मकतबा फ़िक्र से, जिस सियासी पार्टी से उसका ताल्लुक़ हो, वो एक पेज पर खड़े हो गए और तमाम के हाथों में सिर्फ पाकिस्तान का झंडा था उस वक़्त। और जिस तरह हिंदुस्तान को शिकस्त हुई और हमारी अफ़वाज और हमारी जितने भी मुसल्लह अफ़वाज और इसकी टीम थी, जब वो फ़तहयाब होकर वापस आई तो तमाम मुल्क में जश्न का समा था। ये आप देख रहे थे कि मेरे ख़्याल में हर जगह पर बच्चे, बूढ़े, औरतें मिलकर जश्न मना रहे थे और यौम तशक्कुर मना रहे थे, नवाफ़िल अदा कर रहे थे, क्योंकि ये पाकिस्तान की तारीख़ का एक बहुत बड़ा दिन था। और इंशाअल्लाह जिस तरह इससे पहले 28 मई एटमी धमाके हुए थे, इसी तरह ये जो यौम तशक्कुर इंशाअल्लाह मनाएंगे हम, क्योंकि ये भूलने वाली बात नहीं है कि जो मुल्क कह रही थी कि हम सुपर पावर है, वो सुपर पावर निस्फ़ नाबूद हुई। उनके फ़िज़ाई जितने भी उनके साथ इक्विपमेंट थे, हवाई जहाज़ थे, वो ज़मीन बोझ हो गए। वो कह रहा था कि हमारे पास ऐसा किस्म का वसला है कि हम इसको इस्तेमाल करके अपने दुश्मन को तबाह कर सकते, लेकिन वो इस मुकम्मल तौर पर इसमें नाकाम रहे, बल्कि वो शिकस्त से दो चार हो गए। बल्कि इंडिया की हुकूमती टीम और मुख्तलिफ ज़राए कह रहे हैं, बल्कि मान रहे हैं कि उन्हें बहुत ज़्यादा काफ़ी नुकसान भी है और शिकस्त भी तस्लीम की। तो ये हमारी कौम की, मुसल्लह अफ़वाज की, हुकूमत की मुकम्मल टीम की कामयाबी है और अल्लाह ताला से हम दुआ गो है कि इंशाअल्लाह अगर आइंदा भी हिंदुस्तान ने या किसी भी मुल्क ने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से भी देखा तो हमारे मुसल्लह अफ़वाज उसका भरपूर जवाब इसी तरह देगी और हमारी पूरी कौम पाकिस्तान की उसके साथ यक ज़बाना होकर खड़ी रहेगी, बल्कि तमाम के हाथ में सिर्फ पाकिस्तान का झंडा होगा। जिस तरीके से देखा गया है कि नवाज शरीफ ने अपने दौरे हुकूमत में जिस तरीके से एटमी पावर होने के बाद तमाम तर पाबंदियों के बावजूद जो है एटमी धमाका किया और आज हम इस पोजीशन पर हैं कि आज जो है हमने ये फतह भी सर की है। तो सर, क्या कहते हैं कि हुकूमत में इस तरह की मज़ीद जो है तरक्कियाँ भी देखने को मिलेंगी? इंशाल्लाह जी, आपने जिस तरह बात की, 28 मई का हवाला दिया, ये उस वक़्त था जबकि पाकिस्तान पर मुकम्मल पाबंदियाँ लगने जा रही थी, बल्कि पाकिस्तान को कहा जा रहा था
کہ آپ کسی بھی صورت انڈیا کی ایٹمی دھماکوں کے جواب میں ایٹمی دھماکے نہیں کریں گے. ایک سخت وقت تھا اور اس سخت وقت میں ہمارے قائد میاں نواز شریف نے جرمدانہ فیصلہ کیا اور عوام سے پوچھ کر فیصلہ کیا, اور 5 ایٹمی دھماکوں کے مقابلے انہوں نے 6 ایٹمی دھماکے کر کے یہ ثابت کر دیا کہ پاکستان پہلا اسلامی ایٹمی ملک ہے. اور آج آپ نے جس طرح دیکھ لیا تو آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس ایک صحیح فیصلے کی وجہ سے کوئی بھی ملک پاکستان کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. اور انشاءاللہ اب جو حکومت ہے شہباز شریف, اسی طرح ہمارا قائد میاں نواز شریف بھی اس کے ساتھ ہے, تو انشاءاللہ ہمارے مسلح افواج کے لیے جتنا بھی ہو سکے گا اسی قسم کے اقدامات کرتے رہیں گے تاکہ پاکستان کی مسلح افواج جتنے بھی ان کے پاس ہوائی جہاز ہو یا جتنے بھی اتنے اوزار ہو وہ جس ملک میں بھی ہو انشاءاللہ وہ ہم حاصل کر کے اپنے مسلح افواج کے حوالے کریں گے تاکہ وہ کسی بھی جارحیت کا صحیح طریقے سے جواب بھی دے سکے. جس طرح آپ نے اس دفعہ ہندوستان کے جنگ میں دیکھ لیں, انشاءاللہ امید ہے کہ پاکستان کے مسلح افواج, پاکستان انشاءاللہ ایٹمی قوت اور جتنے بھی اسلحہ ہے اس میں خود کفیل ہوگا, اور کوئی بھی یہ سوچ بھی نہیں سکے گا کہ کوئی پاکستان کے خلاف منہ اٹھاتا. جو ممالک ہمارے ساتھ پہلے تھے, ہمارے اس کے ساتھ دوستانہ تعلقات تھے, ہمارے حکومتوں نے اور مسلح افواج نے ان کے ساتھ اس طرح روابط رکھے ہوئے دوستانہ ماحول کے, وہ پہلے جس طرح ہمارے ساتھ تھے انشاءاللہ اس فتح کے بعد وہ اور بھی ہمارے قریب ہو گئے ہیں, اور امید کرتے ہیں کہ ان کے علاوہ باقی ممالک بھی انشاءاللہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے, کیونکہ ہماری پاکستان حق بات پر کڑی ہے. نہ ہم نے, ہماری حکومت نے یا مسلح افواج نے نہ اس میں پہل کی تھی جنگ میں, بلکہ یہ ہندوستان تھا کہ انہوں نے پہل کی جنگ کرنے کے لیے, بلکہ ہماری مسلح افواج اور حکومت نے بار بار ان کو تنبیہ دی کہ مہربانی کر کے آپ جنگ نہ کریں, لیکن وہ اسی ضد میں لگے ہوئے تھے, بار بار حملے کر رہے تھے. ہمارے افواج نے, ہماری حکومت نے باقاعدہ صبر کا مظاہرہ کیا, بلکہ 1-2 دن تک اسے کچھ بھی نہیں کہا, لیکن جب اسے سمجھ آئی کہ بھئی یہ لوگ باز نہیں آ رہے, اس کے بعد حملہ کیا, اور ایسا حملہ کیا کہ وہ انشاءاللہ تمام زندگی یاد رہے گا ہندوستان کو. تو اس لیے یہ کوئی بات نہیں, انشاءاللہ جتنے بھی تمام ممالک ہیں وہ پاکستان کے دوست ہیں, ان کے ساتھ ہمارے کافی بہترین تعلقات ہیں, ہر سخت وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے رہتے ہیں اور انشاءاللہ دوبارہ بھی رہیں گے. سر کیا میسیج دینا چاہیں گے آج اس یوم تشکر کے موقع پر سر کی؟ میسیج تو یہی جانا چاہیے ہمیں تقریباً جس طرح اس موقع پر ہمارے تمام عوام مکمل طور پر ایک ہی آواز پر انہوں نے لبیک کیا, جشن کے لیے نکلے, تمام کے ہاتھ میں پاکستان کے جھنڈے تھے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے عوام اسی طرح پاکستان کی ترقی کے لیے, پاکستان کی خوشحالی کے لیے اس طرح ایک پیچ پر رہے, کیونکہ سب سے زیادہ عزیز ہمارے لیے پاکستان ہے. اگر پاکستان کو خدا نخواستہ کوئی نقصان پہنچائے گا تو مجھے یقین ہے کہ جس طرح آپ نے دیکھا روڈوں پر, ہر جگہ پر, شاہراہوں پر, کہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی پاکستان کا جھنڈا لے کر نکلے ہوئے تھے, بلکہ وہ ان کی خواہش تھی کہ سب سے پہلے قربانی دینے کے لیے ہم اپنے مسلح افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کڑے رہیں گے, بلکہ قربانی دینے کے لیے تیار ہے. تو مجھے امید ہے انشاءاللہ, اور یہی ہمارا میسیج کہ جس طرح اتفاق سے اب ایک پیج پر ہم اکٹھے ہوئے انشاءاللہ پاکستان کے لیے کسی بھی قربانی سے درار نہیں کریں گے, اور ہر وقت ہمارے ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا ہوگا, اور ہم امید کریں گے انشاءاللہ کہ اسی طرح پاکستان ہر جگہ پر کامیاب و کامران ہے. بہت شکریہ سر, آپ نے خبر ڈیجیٹل کو ٹائم دیا. ناظرین امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو جو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. ہماری اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے خبر ڈیجیٹل.